वफ़ात से 3 रोज़ कबल जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ फरमा थे, फरमाया कि मेरी तमाम बीवियों को जमा करो। जब तमाम अज़वाजे मुताहरात जमा हो गईं तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया, क्या तुम सब मुझे इजाज़त देती हो कि बीमारी के दिन मैं आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ गुजार लूँ? सब ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको इजाज़त है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठना चाहा तो हज़रत अली और हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आगे बढ़े और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारे से उठाकर सईदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे से सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे की तरफ ले जाने लगे। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना शिद्दत से बह रहा था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी का इतना पसीना बहते नहीं देखा, और फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक को पकड़ती और उसी को चेहरे उक़दस पर फेरती, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मेरे हाथ से कहीं ज़्यादा मोहतरम और पाकीज़ा था। मज़ीद फरमाती हैं कि हबीबे खुदा से बस यही विद सुनाई दे रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक मौत की भी सख्तियाँ हैं। इसी असना में मस्जिद के अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खौफ की वजह से लोगों का शोर बढ़ने लगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया कि ये आवाज़ें कैसी हैं? अर्ज़ किया गया, अल्लाह के रसूल, ये लोग आपकी हालत से खौफज़दा हैं। इरशाद फरमाया कि मुझे उनके पास ले चलो। फिर उठने का इरादा फरमाया, लेकिन उठ ना सके तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 7 मशकीज़े पानी के बहाए गए। तब जाकर कुछ अफाका हुआ तो सहारे से उठाकर मिंबर पर लाया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये आखिरी खुतबा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी कलमात थे। फरमाया, ए लोगो, शायद तुम्हें मेरी मौत का खौफ है। सब ने कहा, जी हाँ ए अल्लाह के रसूल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह दुनिया नहीं बल्कि तुमसे मेरी मुलाकात की जगह हौज़े कौसर है। खुदा की कसम, गोया कि मैं यहीं से उसे देख रहा हूँ। ए लोगो, मुझे तुम पर तंगदस्ती का खौफ नहीं बल्कि मुझे तुम पर दुनिया की फरावानी का खौफ है कि तुम इसके मामले में एक दूसरे से मुकाबले में लग जाओगे, जैसा कि तुमसे पहले पिछली उम्मतों वाले लग गए थे, और ये दुनिया तुम्हें भी हलाक कर दे जैसा कि उन्हें हलाक कर दिया था। फिर इरशाद फरमाया, ए लोगो, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, और यही बात बार बार दोहराते रहे। फिर फरमाया, ए लोगो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, मैं तुम्हें औरतों से नेक सलूक की वसीयत करता हूँ। मज़ीद फरमाया, एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि दुनिया को चुन ले या उसे चुन ले जो अल्लाह के पास है, तो इसने उसे पसंद किया जो अल्लाह के पास है। इस जुमले से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद कोई समझ ना सका, लेकिन उससे उनकी अपनी ज़ात मुराद थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तन्हा वो शख्स थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को समझ गए और ज़ारो कतार रोने लगे और बुलंद आवाज़ में गिरिया करते हुए उठ खड़े हुए और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कता करके पुकारने लगे, हमारा सब कुछ आप पर कुर्बान। रोते जाते और यही अल्फाज दोहराते जाते थे। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन नागवारी से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ देखने लगे कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कता कर दी। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दिफ़ा इन अल्फाज में फरमाया, ए लोगो, अबू बकर को छोड़ दो कि तुम में से ऐसा कोई नहीं कि जिसने मेरे साथ कोई भलाई की हो और हमने उसका बदला ना दिया हो सिवाय अबू बकर के। इसका बदला मैं नहीं दे सका और इसका बदला मैंने अल्लाह पर छोड़ दिया। फिर फरमाया, मस्जिद नबवी में खुलने वाले तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाएं सिवाय अबू बकर के दरवाज़े के जो कभी बंद ना होगा। और आखिरी बात जो मिंबर से उतरने से पहले उम्मत को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाई वो ये थी कि ए लोगो, क़यामत तक आने वाले मेरे हर एक उम्मती को मेरा सलाम पहुँचा देना। फिर आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा सहारे से उठाकर घर ले जाया गया। इसी असना में हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खिदमत उक़दस में हाज़िर हुए
اور ان کے ہاتھ میں ایک مسواک تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسواک کو دیکھنے لگے لیکن شدت مرض کی وجہ سے طلب نہ کر پائے، چنانچہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیکھنے سے سمجھ گئیں اور انہوں نے حضرت عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسواک لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دہن مبارک میں رکھ دی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے استعمال نہ کر پائے تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مسواک لے کر اپنے منہ سے نرم کی اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واپس لوٹا دی تاکہ دہن مبارک اس سے تر رہیں۔ فرماتی ہیں کہ آخری چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیٹ میں گئی وہ میرا لعاب تھا، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر فضل ہی تھا کہ اس نے وصال سے قبل میرا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب دہن یکجا کر دیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مزید ارشاد فرماتی ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لائیں اور آتے ہی رو پڑیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ نہ سکے، کیونکہ اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ جب بھی ان کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لاتی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کر استقبال کرتے اور ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں کوئی بات کہی جس سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور زیادہ رونے لگیں۔ انہیں اسی طرح روتا دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا، اے فاطمہ قریب آؤ، اور دوبارہ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی جس سے وہ خوش ہو گئیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ وہ کیا بات تھی جس پر آپ رونے لگی تھیں، اور وہ کیا بات تھی جس کو سن کر آپ نے خوشی کا اظہار فرمایا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بتایا کہ پہلی بار جب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ میں آج رات اس دنیا سے کوچ کرنے والا ہوں، جس پر میں رو پڑی، اور جب انہوں نے مجھے بے تحاشا روتا دیکھا تو پھر انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ جنت میں میرے اہل خانہ میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی، جس پر میں خوش ہو گئی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مزید فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو گھر سے باہر جانے کا حکم دے کر مجھے فرمایا، عائشہ میرے قریب آؤ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زوجہ مطہرہ کے سینے پر ٹیک لگائی اور ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے فرمانے لگے، مجھے وہ عمدہ رفاقت پسند ہے۔ صدیقہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں سمجھ گئی کہ انہوں نے آخرت کو چن لیا۔ جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر گویا ہوئے، یا رسول اللہ، ملک الموت دروازے پر کھڑے شرف بازیابی چاہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے ملک الموت نے کسی سے کبھی اجازت نہیں مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل اسے آنے دو۔ ملک الموت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں داخل ہوئے اور کہا، السلام علیکہ یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے آپ کی چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے کہ آپ دنیا میں ہی رہنا چاہتے ہیں یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس جانا پسند فرمائیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے وہ اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ ملک الموت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرہانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ اے پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا اور خوشنودی کی طرف روانہ ہو، راضی ہو جانے والے پروردگار کی طرف روانہ ہو۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ نیچے آ گیا اور سر مبارک میرے سینے پر بھاری ہونے لگا، جس سے میں سمجھ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔